अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। आई होप सब खैरियत से होंगे और ठीक ठाक होंगे। अल्लाह ताला सबकी हिफाजत फरमाए और सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। सुबह का वक्त बहुत ही खूबसूरत वक्त होता है और इस टाइम में ऐसा महसूस हो रहा होता है जैसे अल्लाह ताला की बेशुमार रहमतें उतर रही हैं और इंसान अपने आप को जो है वो फ्रेश महसूस करता है। और ये वो टाइम होता है जब इंसान जो है वो तस्बीहात के बाद, नमाज कुरान के बाद अपने दिन भर के प्लान को एडजस्ट करता है। जैसा कि आप सब जानते हैं कि सोच का जो है वो बहुत बड़ा ताल्लुक होता है हमारे अमल से। हम जो बात सोचते हैं, जिस बारे में सोचते हैं, हम वैसा ही अमल करने की कोशिश कर रहे होते हैं। और अल्लाह ताला ने भी यहाँ पर कुरान मजीद में जगह जगह ये इरशाद फरमाया है कि इंसान के लिए वही कुछ है जिसके लिए वो कोशिश करता है। अमाल का दारोमदार भी नीयतों पर होता है। अगर हमारी अच्छी नीयत होती है, अच्छी सोच होती है, तो हम ऑटोमेटिकली उसी के मुताबिक अमल कर रहे होते हैं। तो इसीलिए ख़ुद में तब्दीली लाने के लिए, ख़ुद में पॉजिटिविटी लाने के लिए सबसे पहले ज़रूरी है कि हमें अपनी सोच को पॉजिटिव करना होगा। हर इंसान में जो है वो कोई ना कोई बुराई होती है, बल्कि यूँ कह लें कि बहुत सी बुराइयाँ हो सकती हैं। अल्लाह ताला ने सभी में खूबियाँ भी रखी हुई हैं और बुराइयाँ भी रखी हुई होती हैं। तो बहुत सारे लोग पॉजिटिव भी होते हैं और बहुत सारे लोग नेगेटिव भी होते हैं। और अल्लाह पाक ये चीज़ इंसान पर छोड़ देता है कि वो पॉजिटिविटी की तरफ जाने की कोशिश करता है या फिर नेगेटिविटी की तरफ जाने की कोशिश करता है। तो ये सब हमारी सोच पर डिपेंड कर रहा होता है। तो इंसान की ज़िंदगी में जो चीज़ें सोच में नहीं बन सकती वो हकीकत में भी नहीं बन सकती। बहुत से लोगों की ख्वाहिश होगी कि हम एक अच्छे इंसान बन जाएं और बहुत से लोगों की ये ख्वाहिश होगी कि अच्छे ओहदे पर फाइज हो जाएं। तो इस बारे में एक फ़लसफ़ा हमेशा से है कि जो आप बनना चाहते हैं उस करैक्टर को ख़ुद पर तारी कर लें। वो सोच जो हमारे अंदर बार बार जो है वो आती है, बार बार हमारे जहन में चलती रहती है, वो अपनी एनर्जी पैदा कर लेती है। और हमारा दीन भी हमें यही सिखाता है कि जब कोई सोच गलत आए तो ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह फ़ौरन पढ़ लेना चाहिए। इसीलिए अच्छी सोच को खुश आमदीद कहना चाहिए और गलत सोच को अल्लाह हाफ़िज़ कह देना चाहिए। एक अच्छे मुआशरे की तश्कील के लिए भी ये बात जो है वो सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है कि हर फ़र्द अपने आप को बदल ले। घर के हर फ़र्द में अगर तब्दीली आएगी तो ही एक अच्छा मुआशरा जो है वो पैदा हो सकता है। तो सबसे पहले हमें अपने अंदर अच्छाई पैदा करनी होगी। अगर हमारे अंदर अच्छाई नहीं होगी तो हम दूसरों में मुस्बत जज्बात मुंतकिल नहीं कर सकते। इस बात को हमारे दीन ने कुछ इस तरह बयान किया है कि तब तक कोई नसीहत दूसरे शख्स पर अमल नहीं करती जब तक नसीहत करने वाला शख्स उस पर ख़ुद अमल ना करे। यानी नसीहत करने वाले के लिए ये ज़रूरी है कि वो ख़ुद भी उस पर अमल करता हो, ताकि अगर वो कोई बात करे तो सुनने वाला फ़ौरन उसका तासुर ले। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने अपनी एक डायरी बनाई हुई है और उसके अंदर मैंने जो है वो बहुत सारे अस्कार लिखे हुए हैं, बहुत सारे वज़ाइफ़ लिखे हुए हैं और इनमें जो है वो बहुत सारी ऐसी दुआएं हैं रोज़मर्रा की जो हम अगर रोज़ाना पढ़ें तो अल्लाह ताला जो है वो अपनी हिफाजत में रखता है। और यहाँ पर मैं आपको दिखा रही हूँ शैतान से पनाह की दुआ। अगर इस दुआ को भी रोज़ाना पढ़ा जाए तो अल्लाह की हिफाजत रहती है। बुरी आदतों से पनाह की दुआ, इसी तरह से और भी बहुत सारी दुआएं हैं इसमें जो कि बहुत सारी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में हमारे लिए बहुत बेहतर साबित हो सकती हैं। ये डायरी जो है वो मैंने 2008 में ली थी और अभी तक मेरे पास महफूज है। उसकी सबसे बड़ी वजह यही है कि इसमें जो दुआएं बताई हुई हैं उनको मैं जो है वो याद करने की कोशिश करती हूँ और कोशिश करती हूँ कि अपनी रोज़मर्रा की रूटीन में शामिल रखूँ। और साथ में मैंने जो वज़ाइफ़ होते हैं अक्सर वो मैं पढ़ती रहती हूँ, तो वो यहाँ पर मैं लिख लेती हूँ ताकि मुझे याद रह जाएं और फिर मैं एक शेड्यूल के मुताबिक उनको लेकर चलती हूँ, पढ़ती हूँ। तो ये दुआएं जो हैं इसलिए आपके साथ मैं शेयर कर रही हूँ और आने वाली मज़ीद वीडियोज़ में भी इस डायरी के एक एक सफ़े की दुआ जो है वो आपके सामने लेकर आऊँगी ताकि आप भी इसको स्क्रीनशॉट कर याद रखें। एक जगह मैंने पढ़ा था कि वक्त जो है वो गहरे समंदर में गिरा हुआ एक मोती है जिसका दोबारा मिलना जो है वो नामुमकिन है। इसलिए ज़माने से शिकवा ना करें बल्कि ख़ुद को बदलें, क्योंकि पाँव को गंदगी से बचाने का तरीका जूता पहनना है, ना कि पूरे शहर में कालीन बिछवाना। यहाँ पर मुझे एक और ख़ूबसूरत बात याद आई है कि एक बुज़ुर्ग से किसी शख्स ने पूछा कि इबादत करने के लिए बेहतरीन दिन कौन सा है। तो इस बात पर उन बुज़ुर्ग ने जवाब दिया कि ज़िंदगी के हर दिन को आखिरी समझो और रोज़ाना यही समझ कर इबादत करो कि ये आखिरी दिन है। और इसी तरह इस्लामी तालीमात में भी हमें जो है वो बहुत सारी चीज़ों से यही पता चलता है कि हमें जो है वो हर दिन ऐसे गुजारना चाहिए जैसे ये आखिरी है। हर दिन को अच्छाई के साथ गुजारना चाहिए। अगर हम ख़ुद को बदलेंगे तो लोगों को बदल सकेंगे। अब यहाँ पर सवाल ये पैदा होता है कि ख़ुद को कैसे बदलें। तो उसके लिए जो है वो सबसे पहले हमें अपने अंदर पॉजिटिविटी पैदा करनी होगी, अपने अंदर मुस्बत तब्दीलियाँ लानी होंगी। और अल्लाह ताला की रहमत की पहली निशानी ही यही है कि इंसान को अपने ऐब नज़र आने शुरू हो जाएं, सही और गलत का फ़र्क पता लगने लग जाए, सही और गलत में तमीज़ करनी आ जाए।
آپ جس کسی میں بھی کوئی اچھی عادت دیکھیں، جس کے اندر بھی کوئی اچھی خوبی دیکھیں تو اس کو اپنائیں، اس کو فالو کرنے کی کوشش کریں۔ اس کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہوگا کہ جو ہمارے اندر کی بری عادات ہیں وہ آہستہ آہستہ خود سے دور ہوتی چلی جائیں گی اور ہم ان کو آہستہ آہستہ چھوڑتے چلے جائیں گے۔ اچھا، کچھ لوگ جو ہے وہ کامیابی کو پیسے سے، دولت سے کنیکٹ کر لیتے ہیں۔ اگر کسی کے پاس بے شمار دولت پیسہ آ جاتا ہے تو اس کو کامیاب ترین انسان سمجھا جا رہا ہوتا ہے۔ آپ لوگوں کی اس بارے میں کیا رائے ہے مجھے کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ لیکن میرے ذہن میں یہاں پر جو کچھ باتیں آ رہی ہیں وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہی ہوں کہ انسان کی زندگی کامیاب ہے یا ناکام، اس بات کا پتہ کیسے چلائیں۔ اس میں جو ہے وہ ایک بڑا کردار ان لوگوں کا ہوتا ہے جن کے ساتھ ہم اٹھتے بیٹھتے ہیں، اپنا ٹائم سپینڈ کرتے ہیں۔ خوش قسمتی سے اگر اچھے لوگ ہماری لائف میں ہوں، اچھے لوگ ہماری زندگی میں آ جائیں تو ان کی وجہ سے انسان اپنی زندگی میں بہت ساری پازیٹیو تبدیلیاں لے کر آ جاتا ہے، بہت ساری مثبت تبدیلیاں لے کر آتا ہے۔ لیکن اگر وہ لوگ ایسے ہوں جو نیگیٹو ہوں اور ان کے خیالات بھی جو ہے وہ نیگیٹو ہوں، زیادہ وہ نیگیٹیوٹی کریٹ کرتے ہوں، لوگوں پر کرٹیسائز کرتے ہوں اور بھی بہت ساری ایسی چیزیں ہوتی ہیں، تو ان لوگوں کی وجہ سے جو ہے وہ انسان کی اپنی پرسنالٹی بھی بالکل جو ہے وہ مدھم ہو کر رہ جاتی ہے، انسان کے خیالات بھی جو ہے وہ انجماد کا شکار ہو جاتے ہیں، تو پھر وہ بڑا جو ہے وہ نہیں سوچ سکتا، وہ اپنی سوچ کو ہے وسیع نہیں کر سکتا۔ اسی طرح سے دوستوں کی صحبت، رشتوں کی صحبت، کلوز ریلیشنز، وہ جو آپ کے گرد رہ رہے ہوتے ہیں وہ روزمرہ زندگی میں آپ کے لیے بہت زیادہ جو ہے وہ کامیابی اور ناکامی کا سبب بن سکتے ہیں۔ اگر وہ لوگ پازیٹیو ہیں تو آپ کی زندگی آسان، اور اگر وہ لوگ نیگیٹو ہیں تو آپ کے لیے بھی اس انوائرمنٹ سے اپنے آپ کو نکال کر ایک الگ شخصیت بنانا بہت ہی مشکل ہو جاتا ہے۔ اس لیے اس بات کا خیال رکھنا ضروری ہے کہ میں کن لوگوں کے درمیان میں بیٹھ رہا ہوں یا بیٹھ رہی ہوں۔ اگر آپ کے دوست ایسے ہیں جو آپ کی ترقی میں رکاوٹ بن رہے ہیں اور ان کی وجہ سے آپ کے خیالات بھی سٹک ہو گئے ہیں، تو پھر دیکھیں کہ ان افراد کو اگر چھوڑا جا سکتا ہے یا نہیں چھوڑا جا سکتا، اور اگر آپ کے ریلیشن میں، کلوز ریلیشن میں ایسے لوگ ہیں تو وہاں پر بھی آپ لوگوں کے لیے چھوڑنا جو ہے وہ ناممکن ہے، تو وہاں پر جو ہے اپنے تعلقات مدھم کر لیں، ان سے دل نہ لگائیں، کیونکہ اگر وہ آپ کے جذبات پر حاوی ہو گئے تو وہ آپ کو آگے بڑھنے نہیں دیں گے۔ تو یہاں پر دیکھیں کہ جن لوگوں کو چھوڑنا آپ کے لیے آسان ہے تو ان سے فل فور جو ہے وہ رابطہ ڈسکنیکٹ کر دیں، اور اگر جن لوگوں کو آپ کے لیے چھوڑنا جو ہے وہ ناممکن ہے تو ان سے جو ہے وہ تھوڑا سا رابطہ کم کر لیں، یا آپ کوشش کریں کہ آپ اپنے کام پر فوکس کریں۔ اچھا، یہاں پر میں ایک اور کیٹیگری آپ کے ساتھ بتاتی ہوں کہ بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں جو ایک دم سے خود کو تبدیل کرنا چاہ رہے ہوتے ہیں، لیکن ایسا ممکن نہیں ہوتا کیونکہ یہ فطرت کے قانون کے خلاف ہے۔ ہم میں سے اکثر لوگ ایسے ہوتے ہیں جو خود کو مکمل طور پر ایک دم سے بدلنا چاہ رہے ہوتے ہیں، اور ہم کہتے ہیں کہ کل سے جو ہے میں روزانہ 2 گھنٹے کتاب پڑھوں گی، یا کل سے میں روزانہ 1 گھنٹہ ورزش کروں گی، وغیرہ وغیرہ، لیکن ایسا نہیں ہوتا۔ عادات میں مثبت تبدیلی لانے کا آسان حل یہ ہے کہ چھوٹے قدم سے خود کو بدلنا شروع کر لیں، روزانہ کی بنیاد پر اس میں اضافہ کرتے چلے جائیں۔ مثال کے طور پر آپ نے مطالعہ کی عادت بنانی ہے تو آغاز ایک صفحے سے کریں، لیکن شرط یہ ہے کہ مستقل مزاجی کے ساتھ۔ اسی طرح سے کامیابی کی طرف آپ جو بھی سٹیپ لینا چاہ رہے ہیں اس کا آغاز تھوڑے سے کریں مگر مستقل مزاجی کے ساتھ، اور یہ مستقل مزاجی جو ہے آپ کو وہ انرجی دے گی جس کی بدولت آپ کے لیے اپنے مطالعے میں یا کسی بھی کام کو آگے بڑھانے میں بہت زیادہ آسانی ہوگی۔ اور ساتھ میں جو ہے وہ اپنا ایک ایم سیٹ کرنا چاہیے، ایک گول سیٹ کرنا چاہیے، اس سے جو ہے وہ موٹیویشن ملتی ہے ہمیں بہت زیادہ، اور پر امید ہو کر انسان کام کرنے لگتا ہے۔ نئے اور بڑے خواب سجائیں، خواب زندگی میں موٹیویشنز لے کر آتے ہیں، خواب دیکھنے والے لوگ پر امید رہتے ہیں، اور ہر شعبے کے خواب بنائیں، مثلاً کاروبار، پڑھائی، تعلقات، گھر، معاشرہ، سب کے بارے میں خواب بنائیں اور انہیں لکھیں۔ آپ کچھ بھی کرنا چاہ رہے ہیں تو ان کو لکھیں، اور اس طریقے سے جو ہے وہ انسان کو یاد رہتا ہے، اور وہ جو اس کا مشن ہوتا ہے، گول ہوتا ہے، وہ اس کے ذہن میں رہ جاتا ہے۔ اس کے بعد پھر آپ اس کو تکمیل تک پہنچانے کے لیے جتنی بھی ایفرٹس کر سکتے ہیں وہ کریں۔ اور ویڈیو کے لاسٹ میں آپ سے یہی کہنا چاہوں گی کہ وقت کی قدر کریں، زندگی کی اصل قدر جو ہے وہ وقت ہے۔ کمال کی بات یہ ہے کہ دنیا کے مؤثر ترین لوگ اپنے وقت کی بہت قدر کرتے ہیں، کیونکہ جو انسان کامیاب ہے اس کا پہلا اصول ہی یہی ہے کہ وہ اپنے ٹائم کو جو ہے وہ بہت زیادہ ویلیو کرتا ہے۔ اچھا، جو لوگ وقت کی قدر کرتے ہیں ان میں یہ احساس جو ہے وہ دوسرے لوگوں سے زیادہ ہوتا ہے کہ وقت بہت کم ہے، زندگی ختم ہونے والی ہے، یا پھر ہم نے جو ہے وہ اپنے کاموں کو پورا کرنا ہے، ہمیں اپنے ٹائم کو ویسٹ نہیں کرنا۔ تو اگر آپ اپنا وقت ضائع کریں گے تو وقت بھی آپ کو ضائع کر دے گا۔ If you waste your time, the time will waste you۔